रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारी इंग्लिश लैंग्वेज सीरीज़ के लेक्चर्स का ये दूसरा लेक्चर है जिसमें हम सिंपल सेंटेंसेस के बारे में पढ़ेंगे। सिंपल सेंटेंसेस और स्टेटमेंट्स। बात दरअसल ये है कि जब इंग्लिश लैंग्वेज का पढ़ाने का आगाज़ किया जाता है या इंग्लिश ग्रामर के पढ़ाने का आगाज़ किया जाता है तो उमूमन टेंसेस से स्टार्ट लिया जाता है, लेकिन टेंसेस से भी पहले एक चीज़ को पढ़ाना चाहिए और वो ये सिंपल सेंटेंसेस हैं या स्टेटमेंट्स हैं जिनमें एक्शन वर्ब्स नहीं होते और इसको हम टेक्निकली टू बी भी कहते हैं। तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। In these sentences, the subject does not perform any action. अब इन जुमलों की खास बात क्या है कि इसमें जो सब्जेक्ट है वो खुद कोई एक्शन परफॉर्म नहीं करता। बस यही इसकी खास पहचान है कि ये टेंस नहीं है बल्कि ये स्टेटमेंट है या सिंपल सेंटेंस है। It means we do not find any action verb in these sentences. तो इन सेंटेंसेस में, इन जुमलों में हमें कोई एक्शन वर्ब नहीं मिलेगा। टू बी, टेक्निकली हम इसको टू बी कहते हैं इन सिंपल सेंटेंसेस को। अब जमाने के एतबार से इसकी कुछ हालतें हो सकती हैं बी वर्ब की। ये इज, एम, आर यानी हाल में, वॉज वर्ब माजी में, और विल बी जो है वो मुस्तकबिल के हवाले से इसको हम करेंगे। आज हम जो हाल के हवाले से है द प्रेजेंट ऑफ टू बी, उसको हम डिस्कस करेंगे। आइए इसका स्ट्रक्चर जो है वो देखते हैं कि स्ट्रक्चर में क्या है। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि हमारे जो बुनियादी तौर पे जो जुमले के कंपोनेंट है उसमें सब्जेक्ट होता है, फिर उसके बाद वर्ब होता है, फिर ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट। यहाँ चूंकि एक्शन वर्ब नहीं है बल्कि उसकी जगह क्या है कि हेल्पिंग वर्ब जो हैं वो हैं, ताकि ज़माने का तयन हो सके कि हाल, माजी या मुस्तक़बिल क्या साउंड आ रही है। उर्दू में है की आवाज़ आ रही है, था की आवाज़ आ रही है, या होगा की आवाज़ आ रही है, तो उसके हवाले से हमें चूज करना है। आइए कुछ मिसालों से समझते हैं कि ये सिंपल सेंटेंसेस या स्टेटमेंट्स क्या हैं। अहमद इज अ गुड स्टूडेंट। अब यहां पे देखिए कि अहमद जो कि सब्जेक्ट है वो खुद कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा बल्कि उसके बारे में कोई बात कही जा रही है। कामरान इज अ गुड टीचर। कामरान एक अच्छा उस्ताद है, और कामरान भी खुद कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा, सिर्फ उसके बारे में कोई बात की जा रही है। ही इज एन एक्सपर्ट डॉक्टर। वो एक माहिर डॉक्टर है। अब यहाँ पे ही चूंकि प्रोनाउन है लेकिन सब्जेक्ट है हमारे इस जुमले के अंदर, वो भी कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा बल्कि उसके बारे में कोई बात कही जा रही है, कोई स्टेटमेंट उसके बारे में दिया जा रहा है। शी इज अ क्लेवर वुमन। वो एक चालाक औरत है। यहाँ पे भी सब्जेक्ट में प्रोनाउन है और वो कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रही बल्कि उसके बारे में कोई स्टेटमेंट दिया जा रहा है। अब हम उर्दू में कुछ जुमले देखेंगे और फिर हम ये तरीका सीखेंगे कि उनको कैसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाए। अब जैसे पहला जुमला ये है कि पाकिस्तान मसाइल में घिरा हुआ है। अब सबसे पहली चीज जो हमें तलाश करनी होती है जुमले में, वो सब्जेक्ट को तलाश करना होता है, क्योंकि अंग्रेजी में हमें स्ट्रक्चर के हिसाब से सबसे पहले सब्जेक्ट को लेना होता है और फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब और फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट और फिर कॉम्प्लीमेंट। तो अब यहाँ पे इस जुमले में सब्जेक्ट को तलाश करने का बहुत आसान सा तरीका है
اور وہ یہ ہے کہ آپ جملے کے اختتام پر اس سے سوال پوچھیں کون. پاکستان مسائل میں گھرا ہوا ہے کون. تو اس کا جواب جو ہوگا وہی آپ کا سبجیکٹ ہوگا. یعنی کون گھرا ہوا ہے مسائل میں؟ پاکستان. تو پاکستان ہمارا سبجیکٹ ہے اور ہم اس کو سب سے پہلے رکھیں گے سبجیکٹ کے پلیس کے اوپر. تو آئیے دیکھتے ہیں کس طرح سے ہم ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اس کو. پاکستان از سراؤنڈیڈ ان پرابلمس. اب ہے کی آواز کے لیے ہم نے از یوز کیا اور باقی ماندہ جو جملہ ہے کہ مسائل میں گھرا ہوا تو اس کے لیے سراؤنڈیڈ ان پرابلم. سراؤنڈیڈ کہتے ہیں گھرا ہوا اور ان معنی میں اور پرابلمس جو ہے مسائل. کراچی میں حالات پہلے سے بہتر ہیں. کون بہتر ہیں؟ حالات. تو اب حالات ہمارا سبجیکٹ ہے اور حالات کو ہم انگریزی میں سرکمسٹانسز کہتے ہیں. تو سرکمسٹانسز آر بیٹر دین بیفور ان کراچی. تعلیم انسان کا زیور ہے. کون؟ تعلیم. کون زیور ہے انسان کا؟ تعلیم. تو تعلیم ہمارا سبجیکٹ ہے. ایجوکیشن از اے جیول آف مین. خدا ہر جگہ موجود ہے. کون ہر جگہ موجود ہے؟ خدا. تو خدا ہمارا سبجیکٹ ہے اس جملے میں. گاڈ از پریزنٹ ایوری ویئر. اس ملک میں قانون بے بس ہے. کون بے بس ہے؟ قانون. لا از ہیلپ لیس ان دس کنٹری. وقت پیسے سے زیادہ اہم ہوتا ہے. کون اہم ہوتا ہے پیسے سے زیادہ؟ وقت. ٹائم از مور امپورٹنٹ دین منی. انسانی رشتے بہت قیمتی ہوتے ہیں. کون قیمتی ہوتے ہیں؟ انسانی رشتے. ہیومن ریلیشنز آر ویری پریشیس. اسلم گھر پر سویا ہوا ہے. اب یہاں پر بھی اسلم کوئی ایکشن پرفارم نہیں کر رہا بلکہ اس کے بارے میں کوئی بات کی جا رہی ہے, اس کی حالت بیان کی جا رہی ہے. اسلم از asleep at home. کہیں نہ کہیں کچھ غلط ہے. Something is wrong somewhere. یہ لال والی میری کار ہے. This red one is my car. وہ ایک مکار شخص ہے. کون مکار شخص ہے؟ وہ. تو یہ پروناؤن ہے, یہ ہمارا سبجیکٹ ہے. He is a cunning person. Cunning کہتے ہیں مکار کو. وہ ایک بے وقوف لڑکی ہے. کون بے وقوف لڑکی ہے؟ وہ. She is a foolish girl. وہ ایک لالچی عورت ہے. کون لالچی عورت ہے؟ وہ. She is a greedy woman. Greedy کہتے ہیں لالچی کو. اندر آنا منع ہے. اب یہاں پر ہمیں کوئی براہ راست سبجیکٹ جو ہے وہ جملے میں نہیں مل رہا. تو جیسا کہ ہم نے پہلے لیکچر میں ڈسکس کیا تھا کہ اگر براہ راست کوئی سبجیکٹ نہ ملے جملے میں تو پھر ہمیں اٹ یا دیئر کا استعمال کرنا ہوتا ہے جو کہ ہمارا ڈمی سبجیکٹ ہوتا ہے. تو اس میں بھی ہم ڈمی سبجیکٹ استعمال کریں گے اٹ. اٹ از prohibited. یعنی منع ہے. It is prohibited to come inside. اندر آنا. آج بہت گرمی ہے. ٹھیک ہے. تو it is very hot today. تو اس میں بھی ہمیں براہ راست سبجیکٹ نہیں ملا تو ہم نے اٹ کا استعمال کیا. انسانی مسائل کا حل اسلام میں ہے. The solution to human problems is in Islam. وہ فساد کی جڑ ہے. کون فساد کی جڑ ہے؟ وہ.
He is the apple of discord. اب یہاں پہ یہ بیسیکلی ایک طرح سے روزمرہ یا محاورے کی شکل میں ہے. فساد کی جڑ کو ہم ایپل آف ڈسکارڈ کہتے ہیں بیسیکلی. پاکستان تباہی کے دہانے پر ہے. کون تباہی کے دہانے پر ہے؟ پاکستان. تو پاکستان ہمارا سبجیکٹ ہے. پاکستان از ایٹ دا ورج آف ڈیزاسٹر. تو یہ جو ایٹ دا ورج آف ڈیزاسٹر ہے اس کا مطلب ہوتا ہے تباہی کے دہانے پر. تباہی کہتے ہیں ڈیزاسٹر اور ورج کہتے ہیں دہانے کو. پاکستان از ایٹ دا ورج آف ڈیزاسٹر. اصلی اور نقلی مصنوعات میں فرق کرنا کافی مشکل ہے. تو اب یہاں پہ بھی براہ راست ہمیں نہیں مل رہا سبجیکٹ, تو ہم اٹ کا استعمال کریں گے. تو it is very difficult to distinguish between original and fake products.